बिल्कुल सरासर इस्लाम के ख़िलाफ़ है, मज़हब के ख़िलाफ़ है, अल्लाह की नाफरमानी है, इसमें नहीं पढ़ना चाहिए। और जो ये मस्जिदों के बाहर फिरके बना लेते हैं, कहते हैं जी हम बरेलवी हैं देवबंदी। खालिसा मैं मेरे मुताबिक तो ये इन्होंने ना अपने बस वो रोटी का असबाब बना, चंदा रोटी डोंगरे चाहे हुए हैं खाने पीने के लिए, कि अगर हम एक हो गए तो हमें कौन सा पूछेगा, कौन खाने को देगा। तो हमें इसके हल के लिए निकलना नहीं चाहिए। नहीं, निकलना तो चाहिए, लेकिन कह ले कि बंदा ना उसके साथ नहीं चलते, अकेला बंदा कुछ नहीं कर सकता, ठीक है, उसके साथ को चलें। मगर हम तबलीग तो कर सकते हैं अपने दोस्तों में, यारों में। बिल्कुल। तो लेकिन ये वो ज़माना जा रहा है, अगर किसी को अच्छी बात बताए ना, वो आगे कहता है यार तुझे बहुत बहुत ज़्यादा पता है, हमें भी पता है, कहता तुम आराम से बैठो। ये वो दौर जा रहा है, कोई किसी की बात सुनने को तैयार नहीं है। से वो कह रहा है कि जो मैं हूँ वो मैं सच हूँ, मैं ठीक हूँ, ये गलत है। मगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बल्लिगु अन्नी वलौ आया, कि अगर तुम्हारे पास मेरी एक भी कोई बात तुम्हें मेरी पता है तो तुम आगे पहुंचा दो। बेशक ठीक है, वो उसको सुन्नत ही बोलते हैं, तो हम बिल्कुल बचानी चाहिए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आपका नाम? अब्दुल वहाब। अच्छा वहाब साहब, अब्दुल वहाब साहब आपसे सवाल ये है कि आपका फ़िरका कौन सा? सर मैं किसी फ़िरके या मसलक का कायल नहीं हूँ, आई एम ओनली मुस्लिम। ये तो बहुत अच्छी बात है। अच्छा जो दूसरी मस्जिदें हैं, मस्जिदों के बाहर लिखा होता है जामिया मस्जिद नूर मोहम्मदी, आगे से बरेलवी, देवबंदी या अहले हदीस लिखा होता है, तो अब ये जो लोगों को तकसीम कर दिया गया फ़िरका वारियत में, इसके बारे में आपको क्या मौक़िफ़ है? सर तकसीम बंदी कोई चीज़ नहीं है, अल्लाह ने आपको जमा तफरीक और तकसीम नहीं किया, ये आपने खुद कर लिया अपने आप को, ठीक है ना। आप जो मेन चीज़ है ना, अल्लाह का घर है मस्जिद, ठीक है ना। आप मक्का चले जाएं, मदीना चले जाएं, वहाँ पर आपको तकसीम तो नहीं ना किया जाता। नहीं, आप ये जो मेरा मकसद ये है बात का कि अल्लाह ताला जब कह रहा है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपका उनसे ताल्लुक ही कोई नहीं है जो फ़िरके बनाए, तो हम किस तरीके से मस्जिदों के बाहर अहले हदीस और इस तरह के टाइटल लिख सकते हैं? ये तो खुद साख्ता चीज़ है ना, ये तो हमें इन्हें कंडेम करना चाहिए। बिल्कुल करना चाहिए। इसमें कंट्राडिक्शन है, इसमें टोटल जितनी भी फ़िरका वारियत है ना, ये टोटल में ही कंट्राडिक्शन है। आप ये बताएं कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फ़िरका कौन सा था? वो ओनली मुस्लिम है। तो आपका नाम भी अल्लाह पाक ने कुरान पाक में मुस्लिम, मुस्लिमीन, मुस्लिमात, मोमिनीन, मोमिनात, ठीक है, ये आपका नाम है। आपका नाम अब्दुल्ला है, अल्लाह का बंदा है। आपका नाम या बनी आदम है, ए आदम है, ठीक है ना। तो ये फ़िरका वारियत जो खोली हुई है, लोगों ने दुकानें खोली हुई हैं अपनी इस नाम से, उनके बारे में क्या मौक़िफ़ है आपका? मैं तो ये कहूँगा अल्लाह ताला इनको हिदायत दे और हमें सच्चा और पक्का कुरान पाक पे अमल करने वाला मुसलमान बनाए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आपका नाम? अब्दुर्रहमान। अच्छा अब्दुर्रहमान भाई, सवाल हमारा ये है कि आज के टाइम में लोग फ़िरकों के अंदर बढ़ चुके हैं, कोई अहले हदीस है, कोई बरेलवी है, कोई देवबंदी है, तो क्या ये चीज़ें ठीक है और आपका इसके बारे में क्या मौक़िफ़ है? भाई जिसका जो जिस मज़हब के साथ है जी लिंक तबलीग के साथ, उसने तो वो कहना ही है जी ये ठीक है। हमारा अब अल्हम्दुलिल्लाह हम अहले सुन्नत है, हमने कहना जी हम ठीक है। सुन्नियों के पास भी दलीलें हैं और वहाबियों के पास भी, अहले हदीस के पास, हर चीज़ के हर बंदे के पास दलील है, मगर बहस तो कर नहीं सकते क्योंकि दीन में बहस है नहीं। जो जहाँ लगा हर बंदा सच है, सच्चा ही है, झूठा तो कोई भी नहीं है इधर। अच्छा, अल्लाह ताला सूरे अनाम के अंदर आयत नंबर 159 में फरमाते हैं इन्नल्लज़ीना फ़र्रक़ू दीनहुम व कानू शिया लस्ता मिनहुम, कि ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपका उनसे कोई ताल्लुक ही नहीं है जिन्होंने दीन में फ़िरके बनाए और ग्रोहों में बट गए। तो अगर हम भी अपने बार बरेलवी, देवबंदी, अहले हदीस का टाइटल लगाएंगे तो गोया हमने अल्लाह की नाफरमानी नहीं की। देखें, अगर आप इस बात पे आते हैं तो ये भी कहा गया है कि जी कि दुनिया में सबसे ज़्यादा 73 फ़िरके होंगे, तो दुनिया में सबसे ज़्यादा मतलब ग्रोह ज़्यादा तहजीब या मज़हब के हिसाब से जिसका होगा आपने उसकी पैरवी करनी है। इस टाइम अल्हम्दुलिल्लाह मेरे ख्याल से सुन्नियों का है। नहीं, मेरा मसला सुन्नियों से मुतालिक नहीं है, मैं सिर्फ ये चाह रहा हूँ कि मस्जिदों के बाहर बरेलवी, अहले हदीस, देवबंदी लिखा है, तो बरेलवी भी अगर अपनी मस्जिद के बाहर मुस्लिम लिखें जो अल्लाह ताला ने उन्हें अवार्ड दिया है नाम का, तो ज़्यादा बेहतर नहीं? ज़ाहिरी बात है जी, जौन सी चीज़ वो कहा गया, हुक्म जिस चीज़ का दिया गया वो ज़्यादा बेहतर है। आपका क्या मौक़िफ़ है कि जो अपने आप को बांट रहे हैं? समटाइम्स आपको देखें ना तो बरेलवी कहते हैं कि अहले हदीस के पीछे नमाज नहीं होती, तो ये क्या ये गलत चीज़ नहीं है? देखें जी, अगर ये आपने इमाम मानना है तो अब अक्सर सुन्नी या वहाबी कहते हैं वो कोई रफ़ा दैन करते हैं, कोई नहीं करते, ऐसा ही है जी। अब वो अगर इमाम मान लिया है तो फिर सुन्नी उसको पीछे, उसके पीछे वो रफ़ा दैन करनी चाहिए, वो सुन्नी नहीं करते। अब या वहाबी हैं
جب آپ نے اکثر کہتے ہیں جی نماز ہی پڑھنی ہے جی اللہ دی نماز پڑھنی جتنے مرضی پڑھ لو یہ جب آپ نے امام مان لیا آپ اس کی بات ہی نہیں مان رہے ہیں تو آپ کی کیسے نماز ہوگی وہ اب کر رہے ہیں رفع دین کر رہے ہیں صحیح ہے آپ کر نہیں رہے یا سنی رفع دین کر نہیں رہے وہ آپ پیچھے کریے پھر آپ نے امام کیوں مانا امام سلام پھیر دے ایک نماز ایک وہ رکعت کروا کے آپ سلام پھیر دیں گے نا جب وہ 4 آتے ہوں گی تو وہ رفع دین کرے گا تو آپ کیوں نہیں کرے پھر آپ بھی کریں یا وہ نہیں کرا تو پھر آپ بھی نہ کریں یا اگر آپ کا نہیں سمجھ میں آتا آپ الگ سے اپنی نماز پڑھ لیں اللہ کے نبی نے تو کہا کہ وہ چیزیں کرو جو میں نے کی جو جس طرح نماز تم نے مجھے پڑھتے ہوئے دیکھا میں نے اس طرح پڑھو تو پھر جس طریقے سے دیکھیں جی اللہ کے نبی نے وہ پڑھی اس میں صورتیں بھی تھیں وہ لوگ جی ہاتھ جب وہ اکثر ہندو وہ بت رکھ کے نہ پڑھتے تھے تو وہ ہاتھ چھوڑ کے بھی پڑھی ہے جس نے جیسے دیکھا اس نے ویسے پڑھی ہے باقی ہر ایک کا اپنا ہے جی وہ جس سے لگا ہوا ٹاپک یہ ہے کہ کیا ہمیں ختم نہیں کر دینی چاہیے مسلمان نہیں کہنا چاہیے ایک دوسرے کو بھائی چارہ بڑھانا چاہیے اور ایک دوسرے گلے سے لگانا چاہیے وہ تو ظاہری بات ہونی چاہیے وہ تو اللہ کے نبی نے بھی کہا ہے جی کہ آپ جو بھی ہے جس کے ساتھ بھی آپ کو اچھا اخلاق اچھے سلوک کے ساتھ پیش آنا چاہیے کیونکہ اب ہمارے نبی پہ اتنا ظلم ہو انہوں نے کسی کو نہیں کہا کہ کیوں ان کو معاف کرتا ہے کہ شاید کوئی ان کی نسل میں آنے والا کوئی اسلام پہ وہ مثلا کہ اسلام قبول کر لے ظاہری بات ہے جی جیسے اللہ کے نبی نے جو کہا وہ ہمیں اس پہ عمل کرنا چاہیے آپ پہلے جسوں کے پیچھے نماز پڑھنا جائز سمجھتے ہیں نہیں میں نہیں پڑھتا نہیں اب حضرت عثمان کے دور میں حضرت عثمان کے دور میں جب خارجیوں نے مکہ کے اندر نمازیں پڑھانی شروع کی تو حضرت عثمان کے پاس مسئلہ ہے انہوں نے کہا کہ اے امیر المومنین خارجی نماز پڑھا رہے ہیں کعبے کے اندر تو ہم کیا کریں تو انہوں نے کہا کہ جو وہ نیک کام کرتے ہیں ان میں ان کا ساتھ دو اور جو برا کام کرتے ہیں ان میں چھوڑ دو تو ہمارا بنتا ہے چلے وہ جیسے اہل بیت کا بغض بھی ہے ان کے دل میں مان لیا تو مگر ہمارا کام بنتا ہے کہ نیک کام میں تو ان کا ساتھ دینا ظاہری بات ہے جی نیک کام میں تو ساتھ دینا ہی چاہیے جائز سمجھے نا نماز پڑھنے کا نماز یہ دیکھیں نا ہمارے ہمیں جو سی تبلیغ دی گئی اس میں رفع دان ہے ہی نہیں ہے وہ چیز ہے ہی نہیں ہے اب وہ جنازہ وہ امام پھر کیوں مانا ہے آپ نے نہیں امام تو اس لیے مانا اب دیکھیں نا امام نے اب اللہ اکبر کہتے ہیں اونچی آواز سے کہتے ہیں نہیں وہ طریقہ نہیں بتایا نماز میں طریقہ بتایا نہیں ہوا تو وہ ساری بات ہے چلے آپ نے یہ موقع رکھا ہے کہ آپ کن کے پیچھے نماز کی نہیں نماز بس ہمارے بس بڑوں نے جو نہیں مانتا ہاں نماز ادھر ہے ہمارے میرے نزدیک ہی ہے مسجد میں پڑھا ہوں جماعت کے ساتھ نہیں میں پڑھتا میں ویسے پڑھتا ابھی میں پڑھ کے آیا ہوں عصر کی میں نہیں پڑھا السلام علیکم وعلیکم السلام آپ کا نام میاں امجد صدر نیونار گلی سمنا آباد اچھا آپ سے ہمارا سوال یہ ہے کہ لوگوں نے اپنے آپ کو تقسیم کر لیا بریلویوں میں دیوبندی میں اہل حدیث میں تو کیا یہ ٹھیک ہے لوگوں نے نہیں تقسیم کیا یہ مولویوں نے تقسیم کیا ہے یہ سب مولویوں نے نا اپنی اپنی دکانداریاں چمکائی ہیں ان کو یہ نہیں پتا بریلوی بھی نماز میں وہی پڑھتا ہے اہل حدیث بھی نماز میں وہی پڑھتا ہے سنی بھی نماز میں وہی پڑھتا ہے یا نماز میں کوئی فرق ہے تو بتائیں تو آپ کیا سمجھتے ہیں یہ جو فرقہ وارث کی لعنت ہے اس سے مسلمانوں کو نکالنا نہیں چاہیے ان کو نکالنا چاہیے پر یہ ہماری جو اسٹیبلشمنٹ ہے نا یہ فرقہ واریت کو نکالنے نہیں دیتی یہ سب اسی طرح وہ ملک جو ہے نا بحران میں ہی رہے جو فرقہ واریت سے نکل گئے تو یہ سب صحیح ہو جائے گا اچھا یہ مسجدوں کے باہر اہل حدیث بریلوی یا دیوبندی لکھنا غلط نہیں ہے نہیں چلو یہ تو ظاہر ہے وہ فرقے انہوں نے اپنے ہیں وہ لکھ دیں تو یہ کوئی فرق نہیں ہے پر نماز آپ جدھر بھی پڑھنی چاہیے 5 ٹائم نماز نہیں اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں سورہ انعام کے اندر آیت نمبر 159 میں فرماتے ہیں کہ ان الذین فرقوا دینہم وقالوا شیعا لست منہم کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا ان سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے جو دین میں فرقے بنائیں اور گروہوں میں بڑھ جائیں تو پھر ہم اسے کیسے پروموٹ کر سکتے ہیں یہ بھی تو ہمارے نبی پاک نے کہا نا 73 فرقے ہوں گے مگر انہوں نے یہ تو نہیں کہا تھا کہ آپ نے بھی ان میں شامل ہو جانا ہاں پر یہ تو میں نے آپ کو یہی بتایا نا جو فرق جو ہے یہی ہے جو ہمارے جو لوگ ہیں نا بڑے سیاستدان جو بڑے بڑے جو سیاست میں مولوی آئے ہوئے ہیں انہوں نے فرقہ واریت سب کی نہیں زیادہ بیسٹ یہ نہیں کہ ان کے اہل حدیث بریلوی ختم کر کے مسلمان لگوانا چاہیے اس طرح ہی ہوتا ہے سعودی عرب میں دیکھو نا وہی ایک ہی وہ آتا ہے خطبہ سب مسجدوں میں وہی چلتا ہے ایک ٹائم اذان ہوتی ہے ایک ٹائم نماز ہوتی ہے ہمارے ادھر یہ ہے کوئی 2 بجے ہو رہی ہے کوئی 1:30 بجے ہو رہی ہے کوئی 1 بجے ہو رہی ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ آپ کا نام میرا نام رانا شہباز حسین رانا صاحب سوال ہمارا یہ ہے کہ آپ کا کون سا فرقہ ہے فرقہ کس فرقے سے تعلق رکھتے ہیں الحمدللہ ہم مسلمان سنی فرقے سے تعلق رکھتے ہیں بہترین بات ہے اچھا اب آپ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں سورہ انعام کے اندر فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی کا ان سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے جو دین میں فرقے بنائیں اور اپنے آپ کو کسی گروہ میں بانٹ لیں مطلب کہ فرقہ بنا لیا جس طرح کہ اہل حدیث بریلوی دیوبندی یہ فرقے ہیں تو آپ کو نہیں لگتا کہ اس طرح کی چیزوں سے اللہ کی نافرمانی ہوگی
नहीं भाई, मैंने पहले आपको ये बताया है कि हम मुसलमान हैं, ठीक है ना। ये एक इंट्रोड्यूस के लिए हमने रखा है सुन्नी। सुन्नत का मतलब आपको पता ही है क्या है, कि सुन्नत पे अमल करना। इसमें ये फ़िरका वारियत तो नहीं कह सकते हम लोग कि सुन्नत पे अमल करना। अगर फ़िरका वारियत है तो फिर ये आपका अपना नाम डिवाइस कर लिया ना, जैसे अब बरेलियों की मस्जिद के बाद लिखा होता है जामिया मस्जिद नूर मोहम्मदी, आगे बरेलवी लिखा होता है, वो नाम डिवाइस करने के नहीं, ये तो एक जैसे कोई बंदा बिजनेस करता है, वो कहता है ना मेरा निक नेम ये है, ऐसे मुसलमानों ने कि ये निक नेम अपना बना लिया, जिस फिरके से उनका तल्लक उसका निक नेम रख लिया। मगर अल्लाह ताला